अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब दोस्त खैरियत से और आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज मैं फिर से आपके लिए नई वीडियो लेके आया। आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है आज की वीडियो देखना। आज की वीडियो में हम बात करेंगे शिर्क के बारे में। शिर्क क्या होता है, शिर्क के बारे में इस वीडियो में जानेंगे। शिर्क क्या होता है? शिर्क वो होता है कि अल्लाह की इबादत छोड़ के किसी और की इबादत करना, उसको शिर्क कहते हैं। किसी और को अपना माबूद बनाना, उसको शिर्क कहते हैं। इस वीडियो में जानेंगे पूरा मुकम्मल शिर्क क्या होता है, शिर्क के मसाइल क्या क्या होते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना ताकि इन फ्यूचर जो वीडियो अपलोड करूँ वो आपको सबसे पहले मिले। आप हमारी इस वीडियो में बने रहें अंत तक ताकि आपको इसके बारे में पूरी मालूमात हासिल हो। शुरू करते हैं। वयअबुदून मिन दूनिल्लाह, और ये इबादत करते हैं अल्लाह के सिवा उन हस्तियों की, मा ला यदुर्रुहुम वला यनफउहुम, जो ना इन्हें कोई नुकसान दे सकती हैं ना कोई नफ़ा। अच्छा, फौरन जब आप तौहीद के ऊपर आयात पढ़ें तो ये कहते हैं नहीं हमने तो कभी किसी बाबे की इबादत की नहीं। देखें जी, हम तो अल्लाह का बंदा ही मानते हैं। अगला हिस्सा छोड़ देते हैं। अल्लाह ताला नफी सिर्फ इबादत के एतबार से नहीं कर रहा, बल्कि यह भी कर रहा है कि ये हस्तियां ना किसी को नुकसान दे सकती हैं ना नफा। बेशक किसी और की इबादत कर, एक मरे हुए शख्स जो कब्र में पड़ा हुआ है उसकी कोई इबादत नहीं करता, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन यह कीदा रखता है कि ये मेरी भैंसों का दूध खुश कर सकता है, इसके नाम की मैंने 11वीं ना दी तो मेरे ऊपर कोई मुसीबत आ सकती है। तो इसका क्या मतलब है कि आप उसे नफा नुकसान का मालिक मानते हैं, तो आप भी शिर्क ही कर रहे हैं। और शिर्क क्या है? आधी आयत लेते हो कि हम तो जी इबादत तो कोई नहीं करते, अल्लाह ने तो इबादत करने वालों की नफी की है। सरकार साथ जिक्र किया है, मा ला यदुर्रुहुम वला यनफउहुम, जो हस्तियां ना इन्हें नुकसान दे सकती हैं ना नफा दे सकती हैं। वयक़ूलून, और ये कहते हैं हाउलाई शुफ़ाउना इंदल्लाह, वो कहते हैं नहीं हम इनको तो पुकार ही नहीं रहे, ये अल्लाह के हुजूर हमारे सिफारिशी हैं। सेम वही मेंटालिटी, वो भी शिर्क है। ऐसी तो दाता साहब को तो नहीं मांगते, अल्लाह के हुजूर साढ़े सिफारिशी ने, हम सुल्तानुल हिंद से तो नहीं मांगते, ये हम अल्लाह के हुजूर इन्हें अपना सिफारिशी मानते हैं। पीछे ही अल्लाह है। हाँ, ये नहीं है कि पीछे कोई और है, नहीं, पीछे अल्लाह है जी, सामने ही है। सरकार फिर इसका जवाब अल्लाह ताला ने जिस अंदाज में दिया है ना, वो ऐसा अंदाज है कि अगर हम खुद से देते तो ये कहते हैं कितनी गुस्ताखाना बात कर रहे हो। अल्लाह ताला फरमा रहा है, कुल अतुनब्बिऊन अल्लाह बिमा ला यअलमु फिस समावाति वला फिल अर्द, क्या तुम अल्लाह को वो बात बता रहे हो कि जो अल्लाह के इल्म में भी नहीं है, ना आसमानों में और ना जमीन के अंदर। हाय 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 हाय, अल्लाह के इल्म में तो कोई बात ऐसी है ही नहीं कि ना हो। अल्लाह ताला देखें गुस्से का इजहार, अल्लाह कह रहा है कि मनु पे दस दो कि इस सिफारशी ने मेरे हुजूर मैं मुकर्रर कीते, मनु तो कोई नहीं पता कि मैं कोई बंदा मुकर्रर कीता होया। हाय हाय हाय, अल्लाह को तो पता ही नहीं है कि कोई दाता साहब भी हैं। अल्लाह कह रहा है मेरे इल्म में तो कोई नहीं कि मैंने किसी को दाता बनाया हो कि मेरे बिहाफ के ऊपर वो सिफारशी होगा। सुब्हानहू व तआला अम्मा युशरिकून, पाक है वो हस्ती, बहुत बुलंद है हर उस शिर्क से जो लोग उसकी तरफ मंसूब करते हैं। और मुशरिकों, अल्लाह को कोई फर्क नहीं पड़ता, ये जो तुमने गलीज अकीदे वाबस्ता कर दिए और हस्तियों के साथ, अल्लाह को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वलियाज़ु बिल्लाहि ताला। देखें जी, अल्लाह ताला तो अपने अकायद और नजरियात के एतबार से बिल्कुल सच्ची और खरी तौहीद कुरान में बयान कर रहा है। किसी को बुरी लगे, किसी को अच्छी लगे, अल्लाह ताला ने यह भी परवाह नहीं की कि लोग क्या बात करेंगे, किस लेवल पे उतर के अल्लाह ताला बता रहे हैं। आप देखें, इससे बेहतर और क्या अंदाज, सिंपल और बेहतर और बिल्कुल खुला डुला अल्लाह ताला फरमा रहा है, ए नबी इनसे फरमाओ, अतुनब्बिऊन अल्लाह बिमा ला यअलमु फिस समावाति वला फिल अर्द, क्या तुम अल्लाह को बता रहे हो वो चीज जो अल्लाह के इल्म में तो जमीन और आसमानों के अंदर है ही नहीं है, कि कोई अल्लाह ने अपना कोई सिफारिशी मुकर्रर किया हुआ है कि जो नफे नुकसान का मालिक है। जब हम नए नए रिवर्ट हुए ना, 2008-9 की बात है, तो मैं एक और साइट पे अपने भाइयों के साथ गया, तो वहां एक दावत इस्लामी के भाई थे, तो वो नमाज पढ़ाते थे, हम उनके पीछे नमाज पढ़ते थे रफुल यदैन के साथ। वो बड़े हैरान हुए कि यार ये कौन से लोग हैं कि जो हमारे पीछे नमाज पढ़ते हैं, क्योंकि हमें तो ये लोग मुशरिक और काफिर समझते हैं। अब उन्हें पता ही नहीं था कि ये मखलूक कौन सी है। तो खैर हमने उनसे गपशप शुरू की। कुछ अरसे बाद उन्होंने कहा जी आप हमारे घर आए, चाय पिलाएं आपको।
اور وہ یہ چاہ رہے تھے کہ ہم دعوت رکھیں، اور ہم چاہ رہے تھے ہم ان کے سامنے دعوت رکھیں. ہم ان کے گھر چلے گئے جی. انہوں نے وہاں سے جال حق نکالی. اب جال حق تو میں اس وقت پڑھتا تھا جب میری داڑھی بھی نہیں نکلی ہوئی تھی 94 کے اندر FSE میں. اس میں جتنی چکر بازیاں دی گئی ہیں غیر اللہ سے پکارنے کے لیے، مدد مانگنے کے لیے، وہ ساری تو ہمارے علم میں تھی. تو وہ کہنے لگا آپ کو ہم پہ اعتراض کیا ہے؟ تو میں نے ان کو یہی آیات پیش کی کہ بھائی آپ کا جو عقیدہ ہے نا مرے ہوئے لوگوں کے بارے میں، ظاہری اس باب میں تو آپ کافر سے بھی مدد لیں، وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. نیکی پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو، برائی میں الگ رہو. لیکن جو دعا ہے یہ صرف اللہ کے ساتھ خاص ہے. إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ. عبادت اللہ کی ہوگی، مدد اس سے مانگی جائے گی دعا والی. اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ. بھلا بتاؤ تو کون ہے جو تکلیف میں گھرے ہوئے شخص کی فریاد کو سنتا ہے. وَيَكْشِفُ السُّوءَ. اور اس سے اس کی برائی کو دور کر دیتا ہے. وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ. اور تمہیں زمین پر اگلوں کا خلیفہ کرتا ہے. أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ. کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود بھی ہے جس کی یہ کوالٹیز ہوں؟ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ. بہت کم ہی تم نصیحت حاصل کرتے ہو. تو میں نے کہا اس میں واضح لکھا ہوا ہے کہ جو اللہ کے سوا کوئی بھی ہستی، کوئی پیغمبر، جن، فرشتہ، کوئی بزرگ بابا جسے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ دعا قبول کرتا ہے، گویا آپ نے اسے معبود مان لیا. تو کہنے لگا قرآن میں جس طرح توحید کے اعتبار سے آیات آتی ہیں یہ سب کی سب اس سے ریلیٹڈ ہیں کہ آپ انہیں اللہ کے پیرلل میں رب مانو. اگر اللہ کا بندہ سمجھ کے کرو تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ وہ تو حزب اللہ ہیں، اللہ کی پارٹی کے لوگ ہیں. تو میں نے اسے بتایا قرآن میں تو ایک آیت ایسی ہے جو آپ کے سارے وسوسے کو سیٹل کرتی ہے. بنی اسرائیل میں بھی ہے. سورۃ المائدہ سے میں نے کہا کہ یہ پڑھو. اب یہ وہ چیز تھی جو جال حق میں تو نہ انہوں نے لکھی، نہ یہ مسئلہ ان سے حل ہونے والا تھا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ المائدہ کے اندر عیسیٰ ابن مریم کو سینٹرڈ کر کے، ان کی ماں کو سینٹرڈ کر کے بالکل کھول کر توحید بیان کر دی. تو آیت نمبر یہ 75، مل مسیح ابن مریم الا رسول. عیسیٰ ابن مریم تو نہیں تھے مگر ایک رسول. قد خلت من قبلہ الرسل. ان سے پہلے بھی رسول گزرے ہیں. وامہ صدیقہ. اور ان کی ماں سچی عورت تھی. کانا یاکلان الطعام. دونوں کھانا کھانے کے محتاج تھے. انظر کیف نبین لہم الآیات ثم انظر انا یؤفکون. دیکھو ہم اپنی آیات کتنی کھول کھول کر بیان کر رہے ہیں، اور پھر ان کی طرف دیکھو جو الٹے پڑھے جاتے ہیں. قل اتعبدون من دون اللہ. اے نبی تم فرماؤ کیا تم اللہ کے سوا ان ہستیوں کی عبادت کرتے ہو؟ ایک تو من دون اللہ انہیں کہہ دیا جو یہ کہتے ہیں جی بتوں کے بارے میں. یہاں عیسیٰ ابن مریم اور ان کی والدہ کو من دون اللہ کہا. کیا ان کی عبادت کرتے ہو؟ تو کہنے لگا دیکھیں نا جی ہم تو عبادت نہیں کرتے، ہم انہیں اللہ کا بندہ مانتے. میں نے کہا نال لکھے ہے ما لا یملک لکم ضرا ولا نفع. جو نہ تمہارے نقصان کے مالک ہیں نہ نفع کے. واللہ هو السمیع العلیم. اور اللہ ہی سننے والا علم ہے. میں نے کہا پچھلے حصے کو چھوڑ دے. اللہ نے کہا کہ عیسیٰ ان کی ماں نہ تمہارے نفع کے مالک نہ نقصان کے. تو شیخ عبد القادر جیلانی تھے، شے ہی کوئی نہیں. عیسیٰ کے جیسا ہے ہی کوئی نہیں. تیرا عبد القادر جیلانی تھے، شے ہی کوئی نہیں. مریم جیسا ہے ہی کوئی نہیں. تیری رابعہ بصریہ تھے، شے ہی کوئی نہیں. اگر وہ نفع نقصان کے مالک نہیں ہے لے جاؤ اپنے باپے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیر. مجھے امید ہے آپ نے ویڈیو مکمل دیکھی لی ہوگی. جس طرح ہم نے اس ویڈیو میں جانا ہے شرک کیا ہوتا ہے، شرک کس کو کہتے ہیں، اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرنا اس کو شرک کہتے ہیں. مزاروں پہ جانا، پیر باباؤں پہ مانگنا اس کو بھی شرک کہتے ہیں. جیسے کہ مولانا صاحب نے اس ویڈیو میں بتایا کہ اللہ نے بھی قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ کسی کو وسیلہ بنا کے مجھ سے مانگنا وہ بھی شرک ہے. ڈائریکٹ مجھ سے مانگو وہ سب سے اچھا ہے. کسی کے ذریعے اللہ سے مانگنا وہ بھی سب سے بڑا شرک ہے. کسی پیر بابا کے ذریعے، کسی مزار کے ذریعے وہ بھی سب سے بڑا گناہ ہے. ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ان فیوچر جو بھی ویڈیو اپلوڈ کروں آپ کو سب سے پہلے ملے. پھر سے ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.